सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग J&K। आज हफ्ते का दिन है, दिसंबर की आज 20 तारीख़ है 1447 हिजरी के जमाद उस्तानी की 28 तारीख़। मैं अज़हर हाजनी हूँ और मेरी खुशबख्ती, मेरी खुशनसीबी कि आज दोबारा अपने बड़े भाई से मुलाकात का मौका फ़राहम हो रहा है इस प्रोग्राम की वसातत से, क्योंकि अपनी अपनी ज़िंदगियों में हम सब इतने मशगूल और मसरूफ़ हो गए हैं कि अपने ख़ास लोगों के लिए भी, जिनके लिए आपके दिल में बहुत जगह है, बहुत मोहब्बत है, उल्फत है, उनके लिए भी आप वक्त चाह कर भी नहीं निकाल पाते हैं। इसलिए हम इस प्लेटफॉर्म के बड़े मरहून मिन्नत है कि इस प्लेटफॉर्म की वजह से हम अपने कई दोस्तों के साथ एक हमारा जुड़ाव है, एक ताल्लुक़ कायम हो गया है, जिसमें हमारे दूसरे कलीग्स हैं, उनसे भी इसी प्लेटफॉर्म की वजह से मुलाकात होती है और ख़ासकर आपसे मुलाक़ात होने का शर्फ हासिल होता है हर दिन सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक। बहुत शुक्रिया अज़हर। और मुझे लगता है कि आपने अब शायद नफ्सियात पढ़ने का ना वो एक हुनर सीख लिया है। आपको पता था कि पिछले कई रोज़ से आप मुसलसल मेरे फ़ोन कॉल नहीं उठा रहे हैं या उठा पा रहे हैं, दोनों सूरतें हो सकती हैं। और आपको पता था कि बड़े भाई नहीं डांट तो खैर हम नहीं रहे हैं, बट शायद यहाँ लोग हमारी ये वाली फैमिली जो है, इस फैमिली में हमारे बड़ी बुज़ुर्ग भी सामने बैठी हुई माएँ हैं, हमारे वो सारे बुज़ुर्ग हैं जो सामने देख रहे हैं, जिनके सामने शायद थोड़ी सी कोफ्त होती है ये सब बातें सुनने से। इसलिए चलिए, अफ़ू दरगुज़र अल्लाह ताला का एक वस्फ़ है और बंदों में उसने थोड़ा सा तो डाल दिया है, इसलिए हमें कोई गिला शिकवा नहीं है। आप हमारे बड़े अजीज़ हैं और इस बात का एतराफ़ हमने इस स्टेज पे भी और ऑफ द स्टेज भी हज़ारों बार किया है। और अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रखे। और नाज़रीन, ये जो दिन गुज़र रहे हैं, एक नए साल की तरफ हम जा रहे हैं। अगले मेरे ख्याल से 10-11 दिन के बाद ही एक नया साल शुरू होने जा रहा है और कल से जो है चले कलान की शुरू और कल हिस्सा जो होता है मौसम। और मैं कल देख रहा था पूरे जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उन पे इंटरनेशनल फेरन डे, इंटरनेशनल वार को रुकवा सही, इंटरनेशनल फेरन डे आपको लेकिन अच्छा है नहीं जान पहल मगर बाद में जब डिज़ाइन देखते हैं फेरन्स के तो फिर इंसान को सोचने पे मजबूर इंसान हो जाता है कि फेरने के नीचे बेच फैशन के नाम पे कुछ ऐसी चीज़ें, ठीक है, इम्प्रोवाइजेशन अच्छा है, लेकिन कहीं कहीं पे हम इतना फिर बहक जाते हैं या ऐसी जो लहरें हैं उनमें बह जाते हैं कि फिर असल सूरत जो उसकी जो इथनिसिटी होती है चीज़ों की वो ख़त्म हो जाती है। बहरहाल हर किसी ने इसका एहतमाम किया होगा अपने अपने हिसाब से। और इस मौसम में हम देख रहे हैं, जब भी हम अखबारात वगैरह की सुर्खियाँ वगैरह पढ़ते हैं तो अक्सर बेशतर एक तो आग की वारदातें बहुत हो रही हैं और बीमारियाँ काफ़ी ज़्यादा जो हैं। बिल्कुल, मैं कल इत्तेफाकन मेरे एक बड़े अजीज़ हैं, उनका घर का एक बंदा बीमार है, मैं स्किम्स गया था कल रात को, तो वहाँ पे मतलब जो हाल देखा वहाँ के किस तरह से लोग आ रहे हैं। हालांकि कल अज़र आपने देखा भी होगा, एक कमेटी तश्कील दी गई है GMC हंदवारा का जो वाक़या पेश है, जहाँ ट्रॉली पे वो उसके तिमारदार जो हैं पेशेंट को एक जगह से दूसरी जगह ले रहे थे मेन रोड पे। तो ऐसी सूरत हाल बड़ी तशवीशनाक भी होती है और शर्मिंदगी का बाइस भी है कि हमारा जो हेल्थ सिस्टम है इस कदर अभी वो इवॉल्व नहीं हो पाया है कि हम इस तरह की जो वाक़यात हैं ये रूनुमा नहीं हो ये जाए। बिल्कुल सही बजा फरमाया आपने। खासकर मौसम सरमा के दौरान बहुत सारे चैलेंजेस हम सब के लिए होते हैं और ऐसे में हम पूरी उम्मीद रखेंगे एडमिनिस्ट्रेशन से कि मुकम्मल तौर मुतहरिक होकर जो लोगों की डिमांड्स है, एक्सपेक्टेशंस हैं, उन पर खरा उतर पाएंगे। ख़ासकर जब आप बात करते हैं तिब के शोबे की और जो हमारा हेल्थ केयर है, हेल्थ केयर के साथ बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस लोगों की वाबस्ता है और बराह रास्त लोगों के ठीक होने का, लोगों के ज़िंदा रहने का परवरदिगार के ही फैसले होते हैं, लेकिन वजह तो यही हेल्थ केयर वर्कर्स ही बनते हैं। तो हम पूरी उम्मीद रखेंगे कि पूरी मुस्तैदी के साथ, लगन के साथ और एक कमिटमेंट के साथ लोगों की जो एक्सपेक्टेशंस हैं उन पर खरा उतर पाएंगे। हम रुकेंगे छोटे से वक्फे के लिए, वक्फे से लौट के आएंगे तो मज़ीद बातें होंगी। आप देखते रहें हम सब का पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग J&K। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा।
अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। UR Jewelers Mega Gold Festival is live. Latest Hallmark gold jewelry, trendy, elegant, classy, सब कुछ एकदम fresh collection में। और सबसे खास बात, huge price drops and festival discounts like never before। पर याद रखें, ये एग्जीबिशन कम सेल सिर्फ 21 दिसंबर तक रहेगी। UR Jewelers सराफ कदर, the pride of शहर खास, जहाँ सोना भी असली और डील भी असली। जी, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, ये कुछ ऐसे मामलात हैं सेहत के हवाले से जो बड़े आम देखे जाते हैं मौसमी सरमा के दौरान। ऐसे में एक उम्मीद पैदा हो गई है, उम्मीद जाग गई है कि परवरदिगार अपनी रहमतों से नवाजेगा, बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो जाएगा तो यूजनी खुशक सैली गई ख़त्म तो सेहत के हवाले गसन मामलात बेहतर। अच्छा, ये शीन पे शीन सच चूँकि सन तहजीब सन तमद्दुन की अहम हिस्सा सन रिवायतन हुंद अहम हिस्सा यम दलील बोजान पन्न बड़न बुजुर्गन नश तिहन दलील मज शीन लाजमी मलजूम शीन जिक्र जरूर यवान तो सन अख सठी खूबसूरत शायर यमन कशिर शायरी हंद हवाल अख सठी अहम मकाम हासिल शना रशीद साहब सड़ा खूबसूरत लिखमुत जे तुर न्यार फेर यथ दिलस तथ न कह इलाज, तुर न्यार फेर यथ दिलस तथ न कह इलाज, यस आसि वथ सटन तमिस बोड़ बहान शीन। तो अस थो वमेद से शीन बन बहान कह वथ सट बल्कि शीन बन बहान अस सारनी हंदन जिंदगी मज खुशियन हुंद तो अख नव गर्माहट पैद करने के हवाले थो यही वमेद जे रिश्तन मज यह नव गर्माहट तो खैर तम अलग जमान ये पे वत ान आज सोशल मीडिया आज मोबाइल फोन आज कम्युनिकेशन वारिया चैनल्स अस वातो फटाफट तुह तम अखबारन सुर्खी पे करनावो तुस मेहमान से मुलाकात अखबारन मज क्या अजिक अखबार लेखान तमें हवाले कर गुजारिश डॉक्टर जावेद साहब शुरुआत करनी। शुक्रिया अफजर। एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में है, इसकी शेर सुर्खी है यंग जनरेशन मस्ट इनकलकेट एंशिएंट वैल्यूज एंड आइडियाज इन प्रेजेंट डे लाइफ। LG सिन्हा रिलीजेस 4th एडिशन ऑफ कर्तव्य मार्ग। जी, और मौसम के हवाले से ही इस अखबार ने चंद खबरें शाया की हैं, इनकी सुर्खियाँ आप तक पहुँचा रहा हूँ। चिले कलान एट डोर स्टेप, cold continues to grip Kashmir, Pulwama plunges to -4 degrees Celsius, valley braces for season's first snowfall। और एक सब हेडिंग सुनिएगा, waiting for cure from sky, Kashmir looks up। और एक सुर्खी सुनिएगा, security tightened across Kashmir, NH44 under intense vigil, additional forces deployed, checkpoints increased। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में है नाजरीन और इसकी सुर्खी है 850 मेगावाट रतले पन बिजली प्रोजेक्ट में तैनात मुलाजमीन से मुतल्लिक पुलिस वेरिफिकेशन। कश्तवाड़ पुलिस की जांच पड़ताल में 29 मुलाजमीन का मुश्तबे रवाबित का जिक्र। एक और सुर्खी है श्रीनगर एयरपोर्ट पर 7 परवाजें मनसूख, ये कल की खबर है। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। और मेरे पास उर्दू अखबार है, इस अखबार के पहले सफ़े की चंद खबरें जिनकी सुर्खियां आपकी नज़र कर रहा हूँ। हमारा कदीम इल्मी निज़ाम जदीद दुनिया के लिए एक नक्शे राह है, नौजवान कदीम अक़दार और उसूलों को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में शामिल करें। मनोज सिन्हा। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कर्तव्य मार्ग के 4थे एडिशन का इजरा किया। वेदों पर मबनी कदीम इल्म जदीद चैलेंजेस का हल पेश करता है LG। और एक सुर्खी सुनिएगा, जाली रेलवे नौकरी स्कैंडल, क्राइम ब्रांच कश्मीर ने 3 मुलजिमान के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी। और एक सुर्खी इसी अखबार की, राजौरी के मुख्तलिफ देहात में मुश्तबा नकलो हरकत के बाद बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन शुरू। एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी सुनिएगा, डिवकॉम कश्मीर रिव्यूज रिपब्लिक डे अरेंजमेंट्स। अंग्रेजी अखबार के अंदरूनी सफ़े की चंद सुर्खियाँ, गुड गवर्नेंस वीक किक स्टार्ट्स एट बारामुल्ला, DC श्रीनगर रिव्यूज परफॉर्मेंस ऑफ बैंक्स इन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड स्कीम्स, सतीश शर्मा मीट्स डेपुटेशंस। और भी कुछ तफसीलात हैं तो खैर, लेकिन हम आप तक सुर्खियाँ ही पहुँचाते हैं। जी, एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है JNK स्टेप्स अप साइबर सिक्योरिटी मेजर्स, चीफ सेक्रेटरी रिव्यूज UT वाइड एक्शन प्लान। उर्दू अखबार के पहले सफ़े की खबर, अखबार लिखता है, रवा माह के आखिर तक इंतज़ामिया में बड़े पैमाने पर रद्द बदल मुतवक्कु,
100 سے زائد افسران کی تبدیلیاں تقرریاں عمل میں لانے کے امکانات. اور ایک سرخی 10ویں جماعت کے نتائج جنوری کے پہلے ہفتے میں متوقع، 12ویں کے وسط جنوری اور 11ویں کے ماہ کے آخر تک جاری کرنے کی کوشش. ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اس کی سرخی ہے، خوراک میں ملاوٹ کے خلاف حکومت کا بڑا قدم. 20 موبائل لیبارٹریاں خریدی جا رہی ہیں. ہر ضلع میں آن سپاٹ ٹیسٹنگ کا نظام. سخت کارروائی کا جو ہے منسٹر ستیش شرما نے بالکل اعلان کر دیا ہے اس چیز کا کہ جو بھی ملاوٹ میں ملوث پائے جائیں گے لوگ، ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. اوکے. انگریزی اخبار کی خبر اور اس کی سرخی، اگنو اوپنز ایڈمیشنز فار جنوری سیشن. اور آخری اخبار کی سرخی، ensure every institution is equipped with ramp for students, employees with special needs. Central Administrative Tribunal Srinagar directs Education Department. اخبارات کی سرخیاں. اور اس بیچ یہ یاد آیا کہ موسم کے حوالے سے اور شہراہوں کے تعلق سے اپڈیٹس آپ تک پہنچانا ہم بھول گئے. تو آپ کو بتا دیں کہ NH44 پر آج بھی چھوٹی گاڑیاں بڑی گاڑیاں دونوں اطراف سے چلیں گی. اور سری نگر سونمرگ گمری روڈ پر BRO کی گرین سگنل کے بعد جب BRO کی جانب سے ہری جھنڈی دکھائی جائے گی اس کے بعد ہی آپ اپنے سفر کا آغاز کر سکتے ہیں. اس حوالے سے آپ اپڈیٹس حاصل کریں. لیکن کہا گیا ہے جو کل ایڈوائزری جاری کی گئی تھی کہ منامر سے سری نگر کی طرف گاڑیاں چلیں گی اس شاہراہ پر. اور مغل روڈ کو چھوٹی گاڑیوں کے لیے دونوں طرف سے جو ہے اوپن ہے یہ رستہ، یہ شاہراہ. تاہم بڑی گاڑیوں کو پونچھ سے شوپیاں کی طرف چلنے کی اجازت دی جائے گی. لیکن آپ سے پھر یہی درخواست گزارش کہ اپنے سفر کا آغاز کرنے سے قبل آپ ٹریفک کنٹرول روم سری نگر، جموں یا رامبن سے رابطہ قائم کریں. جی بہت خوب اظہر. اور یہ تو تھی سڑک کے حال احوال کی خبر. جی. اور اب جو ہے موسم کے حوالے سے یہی ہم پروگرام کے آغاز میں بھی عرض کر چکے ہیں کہ توقع ہے کہ شاید جو بارف کا سلسلہ ہے جس کا بڑا انتظار بھی ہے. جی. اور حالانکہ ہلکی برف باری کا ہی امکان ہے، لیکن برف خیر برف ہوتی ہے. یہ جو جمود ہے یہ ٹوٹے گا. اور آج جو سری نگر میں دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہے وہ 9 ڈگری کے آس پاس، 9 ڈگری سیلسیس کے آس پاس رہنے کی توقع ہے. رات کا -1. جموں میں دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 19 اور کم سے کم 9 ڈگری سیلسیس ریکارڈ ہونے کی توقع ہے. اور لیہ لداخ میں دن کا زیادہ سے زیادہ 5 ڈگری اور کم سے کم -4 ڈگری ٹیمپریچر جو ہے وہ ریکارڈ ہونے کی توقع ہے. موسم جو ہے ابر آلود رہے گا اور ہلکی بارشیں یا ہلکی برف باریاں ہو سکتی ہیں. دعا ہم سب یہی کر رہے ہیں کہ اس موسم میں جو کل اب یہ چلے کلان بھی شروع ہو رہا ہے، تو چلے کلان کی آمد پہ اگر شین بھی ہو اور ورلڈ فیرن ڈے بھی ہم منائیں تو مجھے لگتا ہے کہ سونے پہ سہاگا والی بات ہے. اور جناب جب ہم ابھی بات کر رہے تھے صحت کے حوالے سے، تو جب WHO کی جو ڈیفینیشن ہے صحت کے حوالے سے اظہر، تو اس میں لکھا یہ نہیں گیا ہے کہ اگر انسان جسمانی طور پہ صحیح ہے تو تبھی وہ صحت مند ہے. جسمانی طور پہ صحیح ہونا، ذہنی طور پہ صحیح ہونا، نفسیاتی طور پہ صحیح ہونا، اور اس میں ایک اضافہ یہ ہو گیا ہے کہ سماجی طور پہ صحیح ہونا اور جو ہے معاشی طور پہ صحیح ہونا. تبھی انسان ایک صحت مند. اگر جو آخر کے دو ہیں ان کو ہٹا بھی دیں تب بھی جو ہے فزیکلی، ایموشنلی اور مینٹلی انسان کا صحیح ہونا بڑا ہی لازمی ہے. جی. لیکن اس میں ایک بات ڈاکٹر صاحب اضافہ کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ ہم نے عام طور پر دیکھا ہے جب جسمانی طور کسی تکلیف میں انسان مبتلا ہوتا ہے، مان کے چلے مجھے ابھی نزلہ زکام کا معاملہ ہے، میں کھانس رہا ہوں، آپ بھی مجھے سجیسٹ کریں گے کہ دوا چکا کھاوان کے ڈاکٹرس کے چیز کا، تو فکر مندی کے چلتے ہی. لیکن یہ ہے کہ جو نفسیاتی معاملات ہے، جو ذہنی معاملات ہیں، ان طرف اس کی طرف توجہ کم ہی مبذول ہوتی ہے. اور بلکہ سب سے حیرانگی کی بات یہ ہے کہ جو انسان خود اس سے جوجھ رہا ہو اسے خود معلوم بھی نہیں ہوتا ہے کہ میں کہاں پہنچا ہوں اور میری حالت اندر ہی اندر کیا ہو رہی ہے، اور اس کے چلتے اس کا اوور آل جو اٹھنا بیٹھنا وہ متاثر ہوتا ہے. جو ہے متاثر ہوتا ہے. آج ایک شاعر نے بڑا خوب لکھمتن حکیمہ دگ کمیچم. آج ہم کوشش کریں گے اس پروگرام کے ذریعے کہ ہم ان نفسیاتی معاملات پر بات کریں جو انسان کو بیمار کر دیتے ہیں، لیکن بظاہر وہ لگتا ہے کہ ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن مسئلہ ہوتا ہے. مسئلہ کیا ہوتا ہے، اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے آج اپنے اسٹوڈیوز میں مدعو کیا ہے
माहिर नफ्सियात को, एक साइकोलॉजिस्ट को जिनका नाम जसिंदा मीर है। ये नाम मैंने दूसरी बार सुना है अपनी ज़िंदगी में। इससे पहले जो न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर हैं जसिंदा आर्डन, तब मैंने एक बार सुना है और आज दूसरी बार सुन रहा हूँ जसिंदा मीर। अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो इन्होंने कहा कि नाम इन्होंने दूसरी दफ़ा सुना है, लेकिन मेरी मुलाकात आपसे दूसरी दफ़ा हो रही है। और ये बिल्कुल मुझे लगता है तब तो जसिंदा बहुत छोटी थी। हम भी कौन से बड़े थे, हमने उन्हीं दिनों शुरुआत की थी प्रोग्राम की। मेरे ख्याल से साल 2012 या 13 में, मेरे ख्याल से बहुत पुरानी बात। 2014 था। हाँ, 1-2 साल हमें फिर हो गए थे प्रोग्राम शुरू किए हुए। तो उसके बाद आपके साथ मुलाकात हुई थी, तब लिटरेचर में आपका बड़ा शौक था और आप ये किताब भी साथ लेके आई थी जो आप आज भी लेके आई हैं। तो ये लगा था कि आगे जाकर आपकी किताबों में बड़ा इजाफा होगा, लेकिन आप फिर और एक डायरेक्शन ले लेंगी। तो इसके पीछे भी कुछ वजूहात ज़रूर रहे होंगे और काम माशाल्लाह से बहुत अच्छा है, उम्दा है, जिससे लोगों की ज़िंदगी में बड़ी बेहतरी आ रही है। तो ये बताइएगा कि कैसी हैं आप, हाउ इज़ एवरीथिंग? तो तब से लेकर अभी तक की जसिंदा में क्या क्या फ़र्क आया, ज़िंदगी ने कहाँ कहाँ लिया और क्या क्या किया आपने? थैंक यू। इट हैज़ बिन बहुत लंबी जर्नी रही है। तब बैक देन आई वाज राइटिंग, पहले उन दिनों मेरी पहली किताब आई थी एंड उस टाइम पे आई वाज द यंगेस्ट नॉवेलिस्ट इन द स्टेट। यस। और उसके बाद खैर काफ़ी लोग लिखे और आई ऑल्सो ग्रू अप। मेरी एक और बुक आई थी 2018 में। आफ्टर दैट, आफ्टर आई फिनिश्ड माई बैचलर्स, जब मेरा ख़त्म हुआ उसके बाद आई टुक अ ब्रेक, क्योंकि मैं लिखना चाहती थी। लिखने के लिए एक चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट होती है कि आप सुकून बहुत इम्पोर्टेंट रहता है। Should I give you some nun chai choi chawan? I would love to, thank you. अच्छा, तो एक थई जरी पन कला। तो मैंने एक ब्रेक लिया था पढ़ने के लिए, ताकि मैं ज़्यादा पढ़ पाऊँ, और लिखने के लिए आप पीसफुली पढ़ पाएँ, चीज़ों को प्रोसेस कर पाएँ, because it's also a social responsibility being a writer. Very right. While doing that, I figured out that my interest was also towards psychology में. Okay. तो मैंने उसके बाद मास्टर्स किया साइकोलॉजी में, हालांकि मैं करना चाह रही थी until then लिटरेचर में, एंड मैं काफ़ी बढ़िया कर रही थी उसमें अल्हम्दुलिल्लाह। बट आई स्विच टू साइकोलॉजी, फिर मैंने अपना मास्टर्स किया। बट वाज देयर एनी स्पेसिफिक रीज़न, कोई ख़ास वजह थी कि साइकोलॉजी में आपको पढ़ाई करनी है? क्योंकि अगर लिटरेचर में आपकी रुचि थी, साइकोलॉजी की तरफ आप स्विच ओवर कैसे कर गई? उसके कुछ रीजंस थे। पहला रीज़न ये था कि द काइंड ऑफ राइटर्स आई रेड, उसमें डॉस्टोव्स्की जैसे या प्लाथ जैसे राइटर्स, वर्जीनिया वुल्फ जैसे राइटर्स थे, जिनके अपने मेंटल हेल्थ स्ट्रगल्स बहुत ज़्यादा रहे थे। हैं। बिल्कुल। प्लाथ ने या वर्जीनिया वुल्फ ने, दे अनफॉर्चुनेटली उनकी डेथ सुसाइड से हुई। और उन्होंने मल्टीपल अटेम्प्ट्स किए थे। डॉस्टोव्स्की का सारा काम जो था, माय फेवरेट राइटर, उनका मेजर काम साइकोलॉजी पे है। तो वो एक चीज़ मुझे बहुत इंटरेस्ट कर गई। और थोड़ा टाइम बाद ऐसे एक पॉइंट था जब मैं फोकस नहीं कर पा रही थी। अगर मैं कुछ पढ़ रही थी, तो मैंने 2 किताबें मैं लिख चुकी थी, और एक पॉइंट ऐसा आया था कि मुझे एक पैराग्राफ 2-3 बारी पढ़ना पड़ रहा था। ओके, तो कहीं ना कहीं परवरदिगार के जो फैसले हर सूरत में इंसान के लिए बेहतर होते हैं, लेकिन आप जैसे लोगों की वजह से दूसरे इंसानों की ज़िंदगियों में बेहतरी आती है। तो आप उनकी ज़िंदगियों में जब इंटरवीन करते हैं तो कई चीज़ें पाते हैं और उन चीज़ों का, उन मसाइल का हल तलाश करने की कोशिश करते हैं। आपकी ये जो बहुत ही दिलचस्प कहानी है, इस पर हम आएंगे और, लेकिन फ़िलहाल हमें रुकना होगा एक वक्फे के लिए। देखते रहें गुड मॉर्निंग JNK। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। जसिंदा है हमारे साथ, जसिंदा मीर, और ये एक साइकोलॉजिस्ट है। इससे पहले कि मैं
سوال کروں آپ سے یا کچھ جاننے کی کوشش کروں. پہلے جسندہ کا مطلب کیا ہے؟ جاسنڈا ایکچولی ایک گریک نام ہے. جو آپ نے کہا جیسنڈا ایڈرن, وہی ایکچوئل نام ہے. تو جب میرے پیرنٹس نے رکھا تو اس کو تھوڑا انڈینائز کر کے جیسنڈا سے جاسنڈا ہو گیا. اس کا ایکچوئل میننگ ہے بیوٹیفل. اس کا ایک اور میننگ بھی ہے, جو ہمارا ہائسنتھ فلاور ہوتا ہے, سنگل جس کو ہم کہتے ہیں کشمیری میں, وہ بھی اس کا ایک بڑا خوب. اچھا جاسندہ, یہ جب آپ نے سوئچ کیا فرام دس لٹریچر ٹو دس سائیکولوجی, یہ پڑھا آپ نے, تو یہ علم نفسیات جب جس طرح سے ہم کہہ رہے ہیں نا, ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں جب ٹریٹ کرتے ہیں تم چھ وچھان اظہر اوسونی ونان کہ نزل ما زکام ما کھانا چیز ما یا خدا رچن فریکچر کا بڑی تکلیف. یہ جو علم نفسیات ہے, اگر آپ کو آسان سرل الفاظ میں کہیں کہ اس کو ڈیفائن کرو آپ علم نفسیات کو, نفسیات کیا ہے, تو آپ لوگ جب آپ علاج کرتے ہیں تو آپ کون سی چیزیں دیکھتے ہیں؟ جس طرح میڈیکل ڈاکٹر بلڈ پریشر دیکھتا ہے, باقی چیزیں دیکھتا ہے, یہ تو یہ علم نفسیات کیا ہے؟ پہلے اس پہ ہم تھوڑا سا بات کریں گے, اور اس کے بعد کہ جب ماہر نفسیات کے پاس بندہ آتا ہے تو وہ کون سی چیزیں ہیں جو وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. جی, اگر ہم سائیکالوجی کی بات کریں, وہ پریسائزلی اتنا ہی ہے کہ آپ کی سوچ اور آپ کی بیہیویئر کی اسٹڈی ہوتی ہے. تو اگر ریئل لائف میں, اب میں پریکٹیکلی اگر آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں ان لے مین ٹرمز, اس میں ایسا ہے کہ اگر ہمارا بیہیویئر ہے, ہماری سوچ ہماری روزمرہ کی زندگی میں پرابلمس کریٹ کرتی ہے, تو اس پوائنٹ پہ ہمیں ریئلائز کرنا چاہیے کہ کچھ پرابلم, کچھ تو گڑبڑ ہے, چل رہی ہے. جی, وہ چھوٹی سے چھوٹی پرابلم ہو سکتی ہے کہ مجھے شام میں بستر میں جاتی ہوں تو میں 1-1.5 گھنٹے ایسے کروٹیں بدل رہی ہوں, نیند نہیں آ رہی. اتنی چھوٹی سی پرابلم سے لے کے بڑی پرابلمس تک کہ مجھے چیزیں دکھائی سنائی دے رہی ہیں, جو ہماری ڈیلی فنکشننگ میں ہیلوسینیشنز وغیرہ. ایگزیکٹلی, ہیلوسینیشنز جن کو ہم کہتے ہیں. تو وین وی ہیو, اس کا ایک براڈ اسپیکٹرم ہوتا ہے کہ ہم کہاں پہ اس میں فال کرتے ہیں. لیکن اگر وہ چھوٹی چھوٹی پرابلمس ہماری سوچ میں, پرائمریلی ہماری سوچ میں کوئی نیگیٹیوٹی کا ایلیمنٹ آ جائے کہ ہم صرف چیزوں کو نیگیٹیولی دیکھ رہے ہیں, اس کی وجہ سے وی آر ناٹ ایبل ٹو فنکشن آپٹیملی, ہمارے کام میں پرابلم آ رہی ہے, ہمارے گھر پہ پرابلم آ رہی ہے, ہمارے رشتوں میں, ریلیشن شپس میں ایگزیکٹلی پرابلم آ رہی ہے, تو اس پوائنٹ پہ پھر ایک انسان کو ریئلائز کر لینا چاہیے دیٹ ہمیں کسی ایک something is wrong and I should consult practitioner یا جو بھی اس کے لیے ماہر ڈاکٹر صاحبان ہیں, سائیکالوجسٹ سے. اک بنیادی سوال جسندہ سو گو یہ اک عام انسان یس کن تکلیف کے حوالہ سمٹمز آسان سہ گژھان تمہ خاطر علاج کرنے خاطر. مگر اس پہ زن ونو کن سات انسان پریشان آسان یا تمس کن چیزس مز خوشی لبت ہیکان کھین, تس باسان بہت کران اکس مشین ہند پہ بہت کران صبح وتھان پتہ آفس گژھان پتہ باقی گرک معاملات انزراوان, مگر سہ خوشی ہند ایلیمنٹ مسنگ آسان. اس صورتس مز تہ باسان اکس نفرس ضرورت سہ گژھِ کٲنٛسہِ مٲہرس نش گژھُن تہٕ امہِ باپت کینٛہہ علاج ولاج کرناوُن. ڈیفینیٹلی, کیونکہ جیسے سر نے کہا WHO ہمیں کہتا ہے یہ صرف ایبسنس آف انفرمٹیز یا باڈی کی پرابلمس نہیں ہے, ویل بینگ بہت ضروری ہے, اور ویل بینگ کا ایک میجر ایلیمنٹ انسان کو خوشی ملنا ہوتا ہے. اور جب انسان کو خوشی ملنا بند ہو جاتا ہے ان چیزوں سے جس میں اس کو انٹرسٹ آ رہا تھا یا جو اس کو پسند تھی, اب وہ بھی بالکل پسند نہیں ہے, تو وہ ایک سائن ہو سکتا ہے ڈپریشن کا. اس پوائنٹ پہ وہ بہت ضروری ہے کہ وہ کسی کو کنسلٹ کرے, صرف یہ نہ سوچے کہ لائف جا رہی ہے تو آئی ایم گوئنگ ٹو بی اوکے. ایگزیکٹلی. اور کچھ لوگ ڈاکٹر صاحب اتفاق کریں گے اس بات سے, کچھ لوگ اس ڈر سے پتہ نہیں رشتہ دار کیا کہیں گے, گھر والے کیا کہیں گے کہ یہ ذہنی مریض بن گیا ہے, وہ کسی ماہر کے پاس جانے سے ہچکچاتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس سے اور پرابلمز بڑھ سکتی ہیں اس انسان کے لیے؟ اس سے بہت زیادہ پرابلمس اس انسان کے لیے بڑھ جاتی ہیں. اور پرابلم ایک اور بھی ہے, وہ اس انسان کی پراپرلی اتنی غلطی بھی نہیں ہے, کیونکہ فیملیز جنرلی یہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی ہیں کہ کسی کو کوئی سائیکالوجیکل پرابلم ہے. اگر آپ فیملیز میں دیکھیں, وہ جنرلی آپ کو یہ کہیں گے کہ یہ چھ کھوژمت, نظر گمت, وہ ایزیلی ہے ایڈمٹ کرنا رادر دین یہ ایڈمٹ کرنا کہ نہیں اس کو ڈپریشن ہو چکا ہے یا انگزائٹی ہے یا کچھ ہے. جی,
بہت اور ایک بات جسنتا وہ یہ کہ جب ہم علم نفسیات کے کا ذکر کرتے ہیں، اس کی بات کرتے ہیں، تو کچھ نمایاں جو ہم کہیں گے سمٹمز ہیں جو ایک بندے میں ظاہر ہوں گی، اور لیکن آپ نے ساتھ ہی میں یہ بھی کہا کہ سوسائٹی تو بعد میں آتی ہے، پہلے تو گھر میں ہی اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہے. آپ چیز اڑین اکثر و بیشتر سے ونان یہ لاگان لاگان اکثر یہ ایک ایسا ورڈ ہے جو مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ یوز ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی یہ ون دویم گو کہ امس امی مز درامت، تریم گو یہ کہ گژھِ پانے ٹھیک ہے. یہ جو چیزیں ہیں، یہ بیہیویئر جو ہے، جیسا کہ سائنس کہہ رہا ہے کہ یہ ایک ایشو ہے، ایک مسئلہ ہے. جی اب یہ مسئلہ اگر ہم اگنور کرنے بیٹھیں، فیملیز کا اس میں کیا رول بنتا ہے اگر گھر میں کسی کا بیہیویئر چینج ہو گیا؟ اس میں تو ایک بات یہ بھی آ سکتی ہے کہ ابھی جو نونہال ہیں، نوجوان ہیں، ان میں بیہیویئرل چینجز ہوتی ہیں تو وہ خود بدل کارس لگمت، تو وہ بھی ایک سمٹم ہے، ایک سائن ہے جہاں ہم اس کو پک کر سکتے ہیں. تو کتنا امپورٹنٹ ہے کہ اگر ہمارے گھر کے کسی فرد میں، کسی بندے میں، چاہے بزرگ ہے، چاہے جوان ہے، چاہے بچہ ہے، اگر اس کے بیہیویئر میں کوئی چیز آ رہی ہے، نئی چیز آ رہی ہے، تو اس کو پک کرنا، اس کو ریئلائز کرنا اور اس کو ایڈریس کرنا، ہاؤ امپورٹنٹ؟ اٹ از ایبسولوٹلی ویری امپورٹنٹ. جتنا ہم مینٹل ہیلتھ ایشوز کو ایزیلی لیتے ہیں یہاں پہ، اتنا ایزی یہ ہوتا نہیں ہے. مینٹل ایشوز کی وجہ سے کچھ ٹائم کے بعد انویریبلی فزیکل ایشوز ہونا بھی شروع ہو جائیں گے، اور اس کے بعد پھر آپ جائیں گے اس فزیکل ایشو کا علاج کرانے جس کا روٹ کہیں اور ہوگا، اور اس کا علاج ملے گا نہیں. اب انفارچونیٹلی مینٹل ایشو دکھتا نہیں ہے، تو اب کوئی کتنا بھی کہے کہ مجھے تھیراپی کی ضرورت ہے، یا اگر آپ کو فار ایگزامپل گھر پہ لگے گا پرسنلی بھی کہ کوئی آپ کا گھر کا ممبر فور 14 days 2 weeks یس 2 weeks ڈفرینٹلی ایکٹ کر رہا ہے، یا اس میں کوئی چینجز آ رہی ہیں، وہ ایک کریکٹ ٹائم ہے اٹھ کے سائیکالوجسٹ کے پاس جانے کے لیے. کیونکہ جتنا آپ اس کو پھر ریسٹنگ پیریڈ دیں گے، یہ انکیوبیٹ ہو جائے گا اینڈ اٹ ول گرو. تو پہلے اگر ایک پرابلم تھی، اب اس کے ساتھ ایک اور ایڈیشنل پرابلم ہو جائے گی، پھر تیسری پرابلم ہو جائے گی، اس کو پھر سالو کرتے اتنا ٹائم لگے گا. تو اگر کوئی کرائی فار ہیلپ دے رہا ہے، وہ کرائی فار ہیلپ سننے کی بہت ضرورت ہے، اور ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایگزیکٹلی وہ بہت امپورٹنٹ. بچوں کے حوالے سے خیر بڑے تو شاید بول بھی پائیں، یا ان کے جیسچر سے، ان کے اٹھنے بیٹھنے سے، ان کے طریقوں سے شاید یہ عیاں بھی ہو جائے کہ اس میں کوئی ایشو ہے. لیکن بچے جو بہت کچھ سہتے ہیں، آج کے دور کے بچے جن کے حوالے سے ہم فخراً کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو ہر کوئی سہولت دی ہے، لیکن حقیقی معنوں میں ان کے اندر ایک جنگ چل رہی ہوتی ہے. وہ جنگ وہ کبھی اسکول میں لڑتے ہیں، کبھی گھر میں لڑتے ہیں، کبھی ٹیوشن سینٹر پہ لڑتے ہیں. ان کے اندر جو تلاطم چل رہا ہے یا تلاطم چل رہا ہوتا ہے، اس کی آواز نہیں ہے، اور ہم اس کو انسنا کر دیتے ہیں. بچوں کی سائیکالوجی کے حوالے سے کیا کہیں گی آپ؟ ہمارے آج کے بچے کن مسائل سے جوجھ رہے ہیں جو آپ کے پاس پیشنٹس وغیرہ آتے ہوں گے؟ اگر ہم پرائمریلی کشمیر کی بات کریں تو میجرلی جہاں پہ میں نے یہاں دیکھا ہے، پیرنٹس تبھی اس کو سیریسلی لیتے ہیں جب پڑھائی میں پرابلم ہونے لگتی ہے. تب تک پیرنٹس اس کو سیریسلی نہیں لیتے ہیں. اور جو پہلا کوئی پیرنٹ اپنے بچے کو لے کے آتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اسکول والوں نے کہا کہ اس کی تھیراپی کراؤ، یا اس کو کسی کو دکھاؤ، اس کے مارکس کم آ رہے ہیں. لیکن وہ ایک آف شوٹ سمٹم ہوتا ہے. بچوں کے آج اڈولسنٹس کے پرائمریلی بہت سارے ایشوز بنتے ہیں. سب سے پہلی پرابلم یہ ہے ہماری کہ سوشل میڈیا نے اتنا ایکسپوجر دے دیا ہے ویسی چیزوں کو، گلوبلائزیشن کے چلتے بہت ساری چیزیں ہماری سوسائٹی میں فٹ نہیں ہوتی ہیں، اور وہ اس کو میچ کرنا چاہتے ہیں. ویری ٹرو. بالکل. جب وہ میچ نہیں ہو پاتا، وہ پیرنٹس پہ پریشر ڈالتے ہیں، خود پہ پریشر ڈالتے ہیں، اور اس کر کے ایک آئیڈیلائزڈ ورژن اپنا کریٹ کرنا چاہتے ہیں جو کہ بننا پاسبل نہیں ہوتا ہے. اس چلتے بہت باری ایسا ہو جاتا ہے کہ ان کو سائیکالوجیکل پرابلمس ہو جاتی ہیں. دوسری بہت امپورٹنٹ بات جو یہاں پہ جنرلی بات نہیں کرتے ہیں، میجر پیشنٹس یا کلائنٹس جو میرے پاس اڈولسنٹس آتے ہیں، 80 to 90% اینڈ آئی کین سے اٹ ود رسپانسبلٹی اس لیے آتے ہیں کیونکہ ان کے گھر میں کانفلکٹس ہوتے ہیں.
पेरेंट्स के बीच में, पेरेंट्स और इन लॉज के बीच में सेपरेशन, तो घर में वो चिड़चिड़ा माहौल है, उस वजह से बराह रास्त असर उसका बच्चे पर पड़ता है, उसकी ज़हनी नशो-ओ-नमा पर पड़ता है। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हमारे माशरे में बनती है। और क्योंकि यहाँ पे अब you know the social dynamics are such that you see parents fighting rather than them amicably उसको sort करें, couples therapy जाए या कहीं जाए, वो तो हमारे यहाँ पे उतना अभी common है नहीं। तो उस चलते जब बच्चा grow होता है, वो यही देखते grow होता है, लड़ाई झगड़ा, मार पिटाई, blame games, और उसका इनवेरिएबली उस पर असर पड़ता है। वो ये सब कुछ तो घरों में होना नहीं चाहिए, कतई कलामी के लिए माजत का होना नहीं चाहिए, कतई नहीं होना चाहिए। लेकिन अब खैर अगर कभी मियाँ बीवी के दरमियान कुछ तलख कलामी हो, लड़ाई झगड़ा हो, तो उस सूरत में बच्चों के हवाले से क्या मशवरा देना चाहेंगी आप? क्या बच्चों को वहाँ रखना सही है, या बच्चों को बाहर निकालना, या उस वक्त जब बच्चे मौजूद हों उस वक्त एटलीस्ट कंट्रोल करना अपनी इमोशंस पर, अपने गुस्से पर? इसमें दो तरीके के हमारे पास सॉल्यूशंस हैं। नंबर वन, अगर लॉन्ग टर्म कॉन्फ्लिक्ट है पेरेंट्स के बीच में, तो उनको कपल्स थेरेपी जाना चाहिए सबसे पहले। ओके। वो अपने बीच के मेजर कॉन्फ्लिक्ट्स रिजॉल्व करें, जिसमें रोज रोज का प्रॉब्लम होता है, वो बहुत हेल्प करेगा उनकी बच्चों की मेंटल हेल्थ के लिए। दूसरा, अब अगर आमतौर का लड़ाई झगड़ा कभी घर पे कपल्स में हो जाता है, उस केस में बच्चों के सामने वो ना करें। भले ही बच्चे कितने ही छोटे हों, 2 साल के, 3 साल के, हम समझते हैं कि बच्चे को कुछ समझ नहीं आता, वैसा होता नहीं है। ओके। सो इन दैट केस इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप वो सेपरेटली करें। बच्चे के सामने बिल्कुल उसको एहसास नहीं होना चाहिए इस बात का कि ऐसा कुछ हो रहा है घर पे जिससे उन पे इम्पैक्ट पड़े। तो एक बात, जो तो अजर जिस आइडियल सिचुएशन की बात कर रहे थे कि मोल मोज वन शुरस दपस तु करू काम, तुझो तमत अंदरमिस कमरस मज तो अश तमत करें लड़ाई। एग्जैक्टली। ठीक है, तो ये एक आइडियल सिचुएशन है जो मुझे लगता है कि अब अगर वो मशवरा करके बच्चों को कहें कि तु गो बेकिस कोई कमरस में अश करें लड़ाई, तो तिल नहीं लड़ाई, तिल मतलब ना तिल सलाह। ये चीजें तो स्पॉन्टेनियसली, इंस्टेंटली हो जाती हैं। और असल में जो आपने सॉल्यूशन कहा कि जो मसले हैं उन मसलों का हल निकालना है, सदबाब निकालना है, ताकि जो प्रॉब्लम्स हैं वो हल हो जाएं, बजाय इसके कि हम चूज करें कि हम किस वक्त लड़ाई करेंगे, किस वक्त हम झगड़ा करेंगे। डॉक्टर साहब, इसमें जो चूँकि वालिदैन के लिए सबसे बड़ी प्रायोरिटी और सबसे बड़ी कमज़ोरी बच्चा होते हैं, तो ये जो बच्चे हैं, बच्चों की बेहतर नशोनुमा के हवाले से अगर आपने ये लेना सीख लिया, ये समझना सीख लिया कि अगर हमारी लड़ाई ऐसे ही चलती रही तो हमारे बच्चे की ज़िंदगी पर बुरे असरात मुरतब हो सकते हैं, या इसकी प्रॉपर मेंटल डेवलपमेंट नहीं होगी, अगर वही तो मुझे लगता है शायद उससे वही मैं कह रहा हूँ कि ये जो आप कह रहे हैं ना, यही तो अगर वो बात करें तो आधे झगड़े तो पहले ही उससे खत्म हो जाएंगे। वो पहले अगर हम वो बात ही करें। आपने एक बात कही अभी जसिंदा कि यूजन शुर्च देखा देखी में, या जो अभी इन्फ्लुएंस है इंटरनेट का वगैरह, तो उसमें वो चीज़ें वो ऑन करने की कोशिश करते हैं जो शायद काबिल हुसूल नहीं होती हैं। एक चीज़ यहाँ पे हम कहना चाहेंगे कि बच्चों का, चूँकि आपका जो स्पेशलाइज फील्ड है वो बच्चों की ही साइकोलॉजी है, इसलिए ये जहन में आया कि बच्चे ज़िद करते हैं और बच्चे में साइकोलॉजिकल इशू है जी। इसको डिफरेंशिएट करना बड़ा मुश्किल है। बच्चा जिदी कि अमिस एक्चुअली प्रॉब्लम क्या, एक तो जिद हो गया, नहीं मुझे चाहिए ही चाहिए, कि माना दिल भी एक जिद पे अड़ा है किसी बच्चे की तरह, या तो सब कुछ ही इसे चाहिए या कुछ भी नहीं, तो वो वाली सूरत हाल, और इसको एक्चुअली कोई साइकोलॉजिकल इशू है जिसकी मैनिफेस्टेशन जिद की तरह सूरत में सामने आ रही है। हाउ टू डिफरेंशिएट। और क्या बच्चे की हर जिद मानना सही है, जायज़ है? आजकल के दौर में कहते हैं कि जो माँ बाप को नहीं मिला था उनके बचपन में, वो कोशिश करते हैं अपने बच्चों को दिलाए, तो बच्चे की हर जिद पूरी करना सही है? पहले आपका ये बताती हूँ कि बच्चे की हर जिद पूरी करना, अगर हम वैसा करेंगे तो हम पेरेंटिंग कहाँ कर रहे हैं? क्योंकि बच्चा तो अपने बच्चे वाले दिमाग से आपको बोलेगा कि मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, लेकिन आप एज अ पेरेंट, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप
डूज एंड डू हाँ नॉट्स तय करें। एग्जैक्टली, आप फिगर आउट करें कि क्या इस टाइम पे इज इट रियली अप्रोप्रिएट, उसके लिए प्लसेस एंड माइनसेस क्या है, तभी तो आपका रोल एज अ पेरेंट आता है। रादर देन अगर वैसा हम कर रहे हैं कि बच्चे की हर जिद मान रहे हैं खान माजर, एग्जैक्टली, तो फिर तो हम उनको खुद पे हावी होने दे रहे हैं ना, तो फिर बच्चा इज हैविंग तो हम बच्चे बन रहे हैं। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, द बच्चा इज पेरेंटिंग यू, Yeah. सो दैट इज नॉट समथिंग दैट्स सपोज्ड टू हैपन। ओके ओके, जो बेसिकली आपका सवाल है कि जिद और साइकोलॉजिकल इशू, जिद बच्चे जनरली करते हैं, लेकिन एक चीज है जो बच्चे सीख जाते हैं, जैसे इन्होंने कहा जिद कर ली तो ये मान गए, ठीक है, तो दूसरी फिर दफा से और थोड़ी और जिद करेंगे तो बड़ी चीज मांग फिर लेंगे। वो एक फिर वो बच्चा सीख जाता है। बच्चे में अप टू 6 years ऑफ एज बहुत क्विक कैपेबिलिटी होती है चीजें सीखने की, एडेप्टेशन की। एग्जैक्टली, वो लैंग्वेज सीखता है, वो बिहेवियर सीखता है, सोशल बिहेवियर सीखता है, कम्युनिकेशन सीखता है, वैसे ही वो समझ जाता है कि मेरा पेरेंट कैसे किस बात से मान जाए। एग्जैक्टली, अगर आज मैंने 5 मिनट रोया और वो मान गया, नेक्स्ट टाइम मुझे 6 मिनट रोना है, वो उससे जल्दी मान नेक्स्ट टाइम वो 4 ही मिनट रोएगा। जब वो मान ही रहे हैं 5 मिनट से, अगली बार वो उसकी ड्यूरेशन जो है वो कम हो जाएगी। सो अगर वो बिहेवियर एक पैटर्न बन रहा है कि अब बच्चा हर टाइम सिर्फ टैंट्रम ही थ्रो कर रहा है, देन दैट बिकम्स अ प्रॉब्लम। उसका मतलब ये भी है कि आपने शायद प्रॉपर रूल सेटिंग घर पे की नहीं है, पेरेंटिंग का बहुत एक असर पड़ता है। अब अगर जिद के अलावा बाकी बिहेवियर्स आ रहे हैं, वो तोड़ फोड़ कर रहे हैं, वो बाकी बच्चों को मार रहे हैं, वो आपके साथ झगड़ा कर रहे हैं, क्योंकि छोटे बच्चे भी उसके कैपेबल होते हैं, आपके साथ मारपीट कर रहे हैं। आपने बहुत बच्चे देखे होंगे जो पेरेंट्स को मारने लगते हैं। तो अगर वो सब चल रहा है, उसमें फिर आपको देखना पड़ेगा कि क्या इनको सच में कोई प्रॉब्लम है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो दूसरे बच्चे के साथ खेल ही नहीं पाते हैं, या फिर दूसरे पेरेंट्स विल प्रेफर नॉट टू सेंड देयर चिल्ड्रन विद देम ओनली, राइट, क्योंकि उनको फिर बिहेवियरल प्रॉब्लम्स है जिसके लिए करेक्शन की जरूरत है। एक बात यहाँ पे बिल्कुल इसी के साथ ही इसी मौजू को हम आगे ले जाएंगे कि जिद में जिस तरह आपने कहा कि खरिल कारण ब्याख चीज सो गई बदतमीजी। बच्चा जिद्दी हो चलेगा जी, लेकिन बदतमीज हो ये काबिल कबूल नहीं है जी। लेकिन उस बदतमीजी को परवान चढ़ाने में उसके नानमन मुस्के, मतलब अभी कोई गेस्ट आ गया घर में, तो घर का जो बच्चा है वो उठ के कोई गलत बात कहेगा, कोई गलत हरकत करेगा, कभी गेस्ट के बाल नोच लिए, कभी हम वना ना आदत है नहीं, आप ऐसे नहीं थे। नहीं, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ। तो वो वाली चीजें जो हैं आपकी तरबियत हमारी आंखों के सामने हुई है, इसलिए हमें पता है। तो ये सब चीजें जो हैं इस जिद में और बदतमीजी में फर्क कहाँ करना है और कहाँ पे, तो इस दिलचस्प सवाल के हवाले से जवाब ले लेंगे, हमें रुकने के लिए कहा जा रहा है। बिल्कुल, तो ये वाली चीज जो है इसको थोड़ा सा आप इलाबरेट करके हमें बताइएगा, क्योंकि इसकी बेहद जरूरत है। रुकेंगे एक और वक्फे के लिए नाज़रीन, देखते रहें गुड मॉर्निंग जे&के। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, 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 अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। UR Jewelers Mega Gold Festival is live. Latest Hallmark gold jewelry, trendy, elegant, classy, सब कुछ एकदम fresh collection में। और सबसे खास बात, ह्यूज प्राइस ड्रॉप्स एंड फेस्टिवल डिस्काउंट्स लाइक नेवर बिफोर। पर याद रखें, ये एग्जीबिशन कम सेल सिर्फ 21 दिसंबर तक रहेगी। UR Jewelers सराफ कदर, द प्राइड ऑफ शहर खास, जहां सोना भी असली और डील भी असली। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग जे&के प्रोग्राम, हम सबका पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो, जो आप टीवी के साथ साथ चाहें तो यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, और इसके अलावा जो हमारी वेव्स ऐप है प्रसार भारती की, उस पर भी आप दूरदर्शन को देख सकते हैं, बल्कि दूरदर्शन के सभी रीजनल चैनल्स को देख सकते हैं और डीडी कशर के ट्रांसमिशन को देख सकते हैं। टुडे वी हैव विद अस जसिंदा मीर, ऑथर टर्न्ड काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट। तो डॉक्टर जावेद साहब का सवाल मुझे लगता है लोग बड़ा अप्रिशिएट कर रहे होंगे अपने घरों में। ये हर घर का मसला है आजकल के दौर में, लाड़ प्यार के चलते बच्चों के लिए जो हमें हदूद मुकर्रर करनी थी शायद हम नहीं कर पाए, और अपने लिए भी नहीं कर पाए। मतलब हम बच्चों को बड़ा कोसते हैं कि मोबाइल फ़ोन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उससे ज़्यादा तो वालिदैन इस्तेमाल करते हैं, उस पर भी आएंगे आगे। बदतमीज़ी
اور ضد. ضد جیسے میں نے آپ کو بولا وہ ایک پیٹرن بیہیویئر بن جاتا ہے, ٹھیک ہے. اب رہی بدتمیزی کی بات, اس میں کلیئر کٹ وہ پیرنٹنگ کی پرابلم ہے کہ دیکھیے اگر آپ کا بچہ بدتمیز ہو رہا ہے کسی گیسٹ کے ساتھ یا باقی فیلو پیئرز کے ساتھ جو اس کے ایج کے ہیں یا اس سے بڑے ہیں, وہ پیرنٹ کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ گھر پہ پراپر رول سیٹنگ کریں کہ یہ بیہیویئر ایکسیپٹیبل ہے اور یہ بیہیویئر ایکسیپٹیبل نہیں ہے. آج کل کے ٹائم میں ایک پاپولر یوٹیوب ریلز کانسیپٹ ہے کہ بچے کو پنش نہ کریں, بچے کو کچھ نہ بولیں, بٹ دیٹس ناٹ ٹرو. اگر کوئی ایسا بیہیویئر ہو رہا ہے اس کے لیے مطلب ایکسٹریم پنشمنٹ نہیں کہ آپ اب مار پیٹ کریں, وہ بہت غلط بات ہے, لیکن رول سیٹنگز گھر پہ کہ اگر ایسا ہوا تو اس کا کانسیکوینس یہ ہوگا. بچہ ویسے سیکھتا ہے جیسے وہ آپ کی ضد سے سیکھتا ہے کہ آپ اس کی ضد مان جاتے ہیں, ویسے ہی اگر آپ پراپر رول سیٹنگ کریں گے تو وہ چیز نہیں ہوگی. اور اگر وہ فیل ہو رہی ہے تو وہ ایک پیرنٹنگ پرابلم ہے کہ دین دا پیرنٹ از میکنگ دیئر چائلڈ سو فری, اور وہ کل کو انہی کے لیے پرابلم بن جائے گی, کیونکہ پھر وہ کنٹین نہیں ہوگا. بچہ ہمیشہ بچہ تھوڑے رہے گا, پھر وہ اس کو کیسے کنٹین کرے گا. تو رول سیٹنگ میں ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے, یہ نہیں کہ آج اس نے اپنی چھوٹی بہن کو پیٹ دیا تو آج آپ نے ان کو پنش کیا, کل جب یہ ہوا کل آپ نے نہیں کیا. اس میں جب کنسسٹنسی نہیں رہتی ہے رول سیٹنگ نہیں بنتی اور بچہ انویریبلی بدتمیز ہو جائے گا. ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے کہ پیرنٹس کو سمجھنی چاہیے, اٹس دیئر مورل ریسپانسبلٹی دیٹ دے میک دیئر چلڈرن لائکیبل. اور بدتمیز بچے لوگوں کو پسند نہیں ہوتے ہیں. اگر بچہ لائکیبل نہیں ہے کل کو نہ اس کے دوست بنیں گے, نہ اس کو کسی کے ساتھ بات کرنی آئے گی, نہ کوئی اس کے ساتھ بات کرے گا, اور وہ پھر جب بڑا ہو جائے گا وہ ایک سوشلی آکورڈ انسان ہو جائے گا. اور اس کو وہ لائف میں ہر جگہ پرابلم کرے گا, ول بی انڈر کانفیڈنٹ, لڑائی جھگڑا کرے گا, ویسی چیزیں کرے گا جو کہ ایک مسفٹ بنے گا سوسائٹی میں, اور اس کی اپنی ڈیولپمنٹ میں پرابلم ہو جائے گی. رول سیٹنگز بہت امپورٹنٹ, کلیئر کٹ کانسیکوینسز بہت امپورٹنٹ, اور یہ سمجھنا کہ ہم بچے کے لیے اس کو پنش نہیں کر سکتے یا اس کو کچھ واپس بول نہیں سکتے, بہت ہی برا آئیڈیا ہے, اور یہ پیرنٹس کو نہیں کرنا. وہ ہماری مثالیں لیں, ہماری کاش ان دنوں ویڈیوگرافی اتنی عام ہوتی اور ریلز وغیرہ بنتی, تو جب ہمارے وقت میں جب سکول وغیرہ جاتے تھے یا گھر میں آتے تھے, سکول میں جب مار پڑتی تھی تو گھر میں ڈبل مار پڑتی تھی کہ سکول میں مار کیوں پڑی. تو یہ سب چیزیں جو آپ نے یہ ایک کھاکا کھینچ لیا اس کا, اچھی بات کہی. ایک اور ایشو کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہیں گے جہاں سے آپ کی تھوڑی سی جو گائیڈنس ہے وہ ہمارے جو ناظرین ہیں اس وقت دیکھ رہے ہیں, وہ ہے آٹزم. رائٹ. آٹزم کے جو کیسز ہیں, ہم اپنے یہاں جموں خطے جموں کشمیر کی اگر ہم بات کریں یا لداخ کی بات کریں تو آٹزم کے کیسز زیادہ آ رہے ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ لیٹ آ رہے ہیں. جس ایج میں ان کو آنا چاہیے تھا اس ایج میں نہیں آ رہے ہیں, اور جس ایج میں آ رہے ہیں وہاں پر علاج بڑا مشکل ہو رہا ہے. تو آٹزم کے جو لکشن ہیں, اس کے جو سائنس سمٹمز ہیں, جس پیرنٹ کا بچہ ہے اس میں کوئی ایسی عادتیں ہیں, ایسی چیزیں ہیں, اس کو پک کیسے کیا جائے, اور ارلیسٹ پاسبل میڈیکل کیئر جو ہے یا سائیکولوجیکل یا سائیکیٹرسٹ کیئر کب کیا ہو سکتا ہے اس صورتحال میں؟ دیکھیے اس میں ایک ریزن یہ بھی رہتا ہے کہ یہ نیورو ڈیولپمنٹل پرابلم ہے, جنرلی پیدا ہوتے ہی انسان کو ہوتی ہے یا ارلیئر ایئرز آف دیئر لائف میں تب ہو جاتی ہے. اس کو سپاٹ کرنے کے لیے اب الگ الگ طریقے ہیں. گھر پہ آپ کیسے سپاٹ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے عام طور پہ 2-3 چیزیں جو ہم اس کی ڈیپتھ میں نہیں جائیں گے. ایگزیکٹلی. ایک تو اسپیچ ڈیلے ہوگا, اسپیچ پراپر نہیں ہوگی, کمیونیکیشن نہیں ہوگی, نمبر 1. نمبر 2, ریپیٹیٹیو بیہیویئرز ہو سکتے ہیں کہ میں یہ اٹھاؤں اور میں اس کو گھماتی رہوں, میں کوئی چیز بار بار کر رہی ہوں, آپ بلا رہے ہیں تو میں آپ کی طرف دیکھ نہیں رہی ہوں, آئی کانٹیکٹ نہیں رہتا ہے. سوشل بیہیویئرز انسان نہیں سیکھتا ہے. ایک بچے کی سوشل اسمائل ہوتی ہے کہ آپ نے اسمائل کیا وہ اسمائل واپس کرے گا, یا آپ کے ساتھ پراپرلی بیٹھ کے, جیسے آپ یہ بھی کہہ رہے تھے نا کہ بچے کبھی کبھی بدتمیز ہو جاتے ہیں, وہ پراپر سوشل بیہیویئر سیکھے نہیں ہوتے ہیں. اور اگر کوئی سکھانے کے بعد, رول سیٹنگ کے بعد, سب کچھ کرنے کے بعد بھی وہ نہیں سیکھ رہا ہے
बहुत ब्लंट हो रहा है, तो वो भी एक साइन हो सकता है ऑटिज्म का. फोकस नहीं रह रहा है, बहुत चिड़चिड़ा है, तो वैसी वैसी कुछ चीजें हैं जो हमें जिनको हम पिक करने की जरूरत है. इस चीज़ को थोड़ा सा हम एक विश्राम दे देते हैं. आपसे जानना चाहेंगे जसिंदा कि आपकी विंटर की फेवरेट डिश क्या है? विंटर की तो गाजर का हलवा. गाजर का हलवा जी. अच्छा आपने आप? मैं बनाती हूँ. और थोड़ा मुख्तलिफ बताया, अदरवाइज हरिसे के बगैर कोई कुछ कहता नहीं है. आज अब 27 तारीख से हमारी यहाँ पे आ रहा है एक प्रोग्राम जिसका नाम है पकवान, कुकरी शो है. जिन दोस्तों को खाने पीने का बड़ा शौक है वो पकाना भी सीखें, तो इसके लिए हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है. इस प्रोग्राम का एक प्रोमो आया चाहता है. नाजरीन आइए पहले देखते हैं ये प्रोमो, उसके बाद आज की जो हमारी गेस्ट हैं जसिंदा मीर, उनके साथ सिलसिला कलाम जारी रहेगा. हर शनिचर शाम 8 बजे 27 दिसंबर से देखना ना भूलिए पकवान. और आज के हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ हैं माहिर नफ्सियात जसिंदा मीर, और एक बच्चा मेरे साथ भी है. ये इसकी ज़िद है कि ये कुछ जहन में कुछ बच्चों के हवाले से डॉक्टर साहब, एक हर घर का मसला, जिस तरह मैं पहले भी अर्ज़ कर रहा था कि मोबाइल फ़ोन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हम सब करते हैं. हम पता नहीं बच्चों को ही सॉफ्ट टारगेट क्यों बनाते हैं. बच्चे हैं छोटे, इनको हम डांटे डपटे भी तो चल सकता है, हमें डांटने डपने वाला कोई है नहीं, इसलिए हम जितना इस्तेमाल करना चाहे कर सकते हैं. अब मोबाइल फ़ोन की वजह से बच्चों में बिहेवियरल इश्यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं. बच्चों की लैंग्वेज जो है वो इतनी बिगड़ गई है कि अब समझ नहीं आ रहा है कि ये कौन सी भाषा बोल रहा है और ये किस भाषा के अल्फाज हैं. बहुत रफ़ लैंग्वेज. हालांकि कभी कभार इंसान का दिल बड़ा खुश भी होता है जब वो उन चीज़ों के बारे में बोलते हैं जिन चीज़ों के बारे में आपको भी नहीं पता होता है, लेकिन उसके साथ साथ जो वो बुरी चीज़ें सीखते हैं उससे इनकी शख्सियत पर बुरे असरात मरतब होंगे अनडाउटेडली. क्या करें? स्क्रीन टाइम कम करना बहुत मुश्किल हो रहा है, नामुमकिन सी बात लग रही है. इज़ देयर एनी सोल्यूशन? देखिए, बच्चे रेप्लिकेशन से लर्न करते हैं. जो पेरेंट्स करेंगे बच्चे भी वही करेंगे. बहुत बारी सबसे पहले ये प्रॉब्लम शुरू कहाँ होती है? देखिए, ये बात मैं थेरेपी में क्लाइंट्स को बहुत ऑफन आई से दिस कि व्हाट वंस वाज अ सॉल्यूशन देन बिकम्स अ प्रॉब्लम. जी जी. तो बचपन में पेरेंट्स का ऐसा हो जाता है, बच्चा जिद कर रहा है, तंग कर रहा है, आप कुछ कर रहे हैं तो ले लो फिलहाल फोन के साथ खेल लो. जी. ये उस टाइम पे एक सॉल्यूशन था, लेकिन अब जो बच्चे को आदत लग गई है एग्जैक्टली वो फिर प्रॉब्लम बन जाती है. तो आपका जो उस टाइम पे सॉल्यूशन था वही आपकी प्रॉब्लम बन गई. अब बच्चा देखेगा कि उसको, आप बोल रहे हैं कि उसको आदत कैसे लग गई. अब फोन ऊपर से तो टपका नहीं, आपने खुद उनके हाथ में थमाया है. अब वो देखते हैं, उसमें आपने फिर उस टाइम पे प्रॉपर रूल सेटिंग की नहीं कि हाँ ठीक है हम 10 से 11 तक. अब उस टाइम पे तो बच्चा स्कूल में होता है, शाम को 6 से 7 तक फोन चलाएंगे. हाँ. या सिर्फ ये टाइम है आपके पास, फिर आप वो ले लें. हाँ. वो एक टाइम सेटिंग करना जरूरी है. और बच्चा फोन पे कर क्या रहा है वो भी आपको देखना, मॉनिटर करना भी बेहद जरूरी है. ओके. अब उसमें पेरेंट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी रेलिगेट नहीं कर सकता. पेरेंटिंग इज अ वेरी टफ जॉब. ट्रू. इट्स नॉट दैट यू जस्ट हैव टू मीट देयर बेसिक नीड्स. पेरेंटिंग टफ जॉब है, आपको मॉनिटरिंग करनी है. बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि अगर आप बच्चे को कह रहे हैं कि ये चीज नहीं करनी है और वो खुद आपको वो करते देख रहा है, हाँ. वो थोड़े वैसे सीखेगा. उसका तो मॉडल ही गलत है. रोल मॉडल उसके लिए आप हैं. अगर आपने वो चीज कर ली तो वो तो उसी को फॉलो करेगा. इससे पहले कि आप बोलें कि बच्चे का स्क्रीन टाइम कितना है, आप देखिए ना अपना स्क्रीन टाइम आपका कितना है. आप उसके सामने कितनी बारी फोन चलाते हैं. अगर आप उसको कहते हैं फोन चलाना गलत है, बच्चा तो कहेगा पापा तो चला रहे होते हैं, मम्मा तो चला रही होती है. तो ये चीज गलत कैसे? ये ऐसे हो गया ना कि आप बच्चे को कहते हैं कि सच कहना चाहिए, झूठ नहीं कहना चाहिए, लेकिन जब बुलाने कोई आ गया तो बोलो पापा यहाँ नहीं है. तो वो भी तो आप ही सिखाएं. एक मुतबादिल इसका अल्टरनेटिव हो सकता है कि हम बच्चों को किताबों की तरफ रागिब करें.
جو کتابیں ہیں ان کے ہاتھ میں تھمائیں اور پہلے دلچسپی بڑھانے کے لیے ان کو وہ والی کتابیں دیں جن میں ان کی پہلے خود لیں اور پہلے خود پڑھیں اور جاسندہ میر جیسے آتھرز کی کتابیں دیں جو ہمارے پاس بھی جاسندہ کی 2 کتابیں ہاں یہ اس بارے میں بات کریں گے. جاسندہ ہم نے اسکیپ مومنٹس لگتا ہے نا اس بارے میں ہم نے بات کی تھی اور یہ ایک مکمل پروگرام اسی کتاب کے حوالے سے اور جو ان کا شوق رہا ہے ایز این آتھر اس پر بات ہوئی تھی اور اس کے بعد ان کی اور ایک کتاب بھی آ گئی ہے تو اس کتاب کا ٹائٹل کور بھی میں اپنے ناظرین کو دکھانا چاہوں گا. کیمرہ پرسن سے ریکویسٹ ہے کہ ذرا زوم ان کریں اور ناظرین کو دکھائیں. اس کے بارے میں بتائیں پہلے جاسندہ کیا ہے یہ, اس میں کیا مضامین ہے اس میں؟ یہ کافی پہلے میں نے لکھی تھی بیک ان 2014 تب میں خود بھی بہت چھوٹی تھی. I was I think 19 or something at that point. تو it was about کہ بچوں میں ڈرگ ایڈکشنز کے جو بیہیویئرز ہیں وہ کیسے اڈولسنٹ فکشن تھا یہ بچوں میں ڈرگ ایڈکشن کے بیہیویئرز کیسے دکھتے ہیں کیا وجوہات بنتی ہیں ان کی فکشن ہے ایک فکشن کے تھرو میں نے وہ ڈپکٹ کرنے کی کوشش کی. اور یہ دوسری جو ہے دوسری میری کتاب 2018 میں آئی تھی دا کوہل گرل. اٹ واز اباؤٹ جو ٹینیجرز میں ریلیشن شپس کے ایشوز رہتے ہیں اس میں مینٹل ہیلتھ میں کیسا امپیکٹ پڑتا ہے ان کے ریلیشن شپس کیسے رہتے ہیں ان کی روزمرہ کی زندگی ویز اے وی ریلیشن شپ ایشوز اڈولسنٹس میں بہت آتے ہیں. تو آپ نے اپنی کتابوں کے ذریعے بھی سائیکالوجیکل اور مینٹل ایشوز کو ابھارنے کی کوشش کی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بات سے آپ اتفاق کریں گے, جاسندہ بھی اس بارے میں بات کر رہی تھی ذرا دیر پہلے کہ اکثر دیکھا گیا ہے والدین کو آپس میں کسی چیز کو لے کر اگر اختلاف ہے لڑائی جھگڑا ہے یا مدر کا کسی اور چیز کو لے کر غصہ ہے فادر کو کسی اور چیز کو دفتر کا کوئی مسئلہ ہے تو سارے غصے کو نکالنے کا جو واحد ذریعہ ہوتا ہے وہ یہ بچہ بنتا ہے. سارا غصہ اس پر نکلتا ہے. بچے نے زیادہ اتنی بڑی غلطی نہیں کی ہوتی ہے لیکن اس کو وہ بہت بڑا بناتے ہیں, اس کو پیٹیں گے ماریں گے ڈانٹیں گے. بیسیکلی وہ اپنی فرسٹریشن کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. کیا آپ اس سے اتفاق کرتی ہیں؟ ایگزیکٹلی, یہ بہت کامن ہے یہ ہونا کیونکہ بچہ ایک سافٹ ٹارگٹ بن جاتا ہے. باس آپ کو کچھ کہہ رہا ہے آپ اس کو واپس نہیں کہیں گے نا کہ مطلب تم کیا بکواس کر رہے ہو, تو بڑاس نکالنے کے لیے آپ گھر آ جاتے ہیں. آپ گھر آتے ہیں تو اف یو ہیو اے ڈاگ یو ول کک یور ڈاگ. if you have a child تو آپ بچے نے کچھ نہیں کیا ہوگا لیکن پریشر کوکر کی طرح آپ کے اندر وہ سٹیم بڑھتا جا رہا ہے جو ہی بچہ کچھ بولے گا تو آپ ان پہ برس پڑیں گے. بیسکلی یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو پیرنٹس ہیں ان کی اپنی سائیکالوجیکل ریگولیشن پراپر ہو. اگر وہ نہیں ہوگا تو اور وہ ایموشنلی ریگولیٹڈ نہیں ہے وہ فرسٹریشن وہ بچے پہ نکالیں گے, بچے کے ساتھ مار پٹائی کریں گے, غصہ کریں گے اور اس بچے میں پھر سائیکالوجیکل ایشوز ڈیولپ ہو جائیں گے اینڈ when they grow up they will have the same traits اور وہ اپنے بچوں کے ساتھ کریں گے. وہ ایک جنریشنل چیز بن جاتی ہے اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ہم پھر کہتے ہیں کہ ان کو تو جینیٹک پرابلم ہے, وہ سنبھلتے نہیں سنبھلے گی پھر بات. ایگزیکٹلی وہ ایک انوائرمنٹل پرابلم بھی. اچھا جاسندہ, لکھنے کا شوق ابھی بھی ہے آپ کو, آپ تیسری بک لکھ رہی ہیں ایسا ہمیں اندازہ لگایا جا سکتا ہے. یہ ہم وہ نا نفسیات پڑھ کے سوچ رہے ہیں کہ آپ تیسری بک لکھ رہی ہوں گی اور اس کے علاوہ آپ کا ایک بڑا ہی ہم کہیں گے کہ قابل تحسین ایک مشن ہے آپ کا. آپ آن لائن کاؤنسلنگ جو ہے سوشل میڈیا کے ذریعے آپ وہ ویڈیوز جو موٹیویشنل ویڈیوز ہم کہیں انہیں یا سائیکولوجیکل ایشوز کو اوور کم کرنے کے لیے جو ویڈیوز وغیرہ ہیں بڑی خوبصورتی سے آپ ان ویڈیوز کو بناتی ہیں اور پیش کرتی ہیں اور دل میں اترنے والی وہ باتیں ہوتی ہیں. اس میں ڈاکٹر صاحب ایک اضافہ کروں گا میں جس بارے میں شاید آپ کو بھی نہیں معلوم ہوگا, کل ہی مجھے معلوم ہوا اس بارے میں کہ جاسندہ ایک ایسے طریقہ کار سے جو پیشنٹس ہے جو کسی ذہنی پریشانی نفسیاتی پریشانی میں مبتلا ہے ایک مخصوص اور ایک منفرد طریقہ کار سے ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتی ہیں اور وہ طریقہ کار اس شیشی میں چھپا ہے. تو اس بارے میں جاسندہ ہی بتائیں گی یہ کیا طریقہ کار ہے, what type of treatment it is. Yeah, nobody does it over here. It's called Bach flower remedies. تو ہمارے ایموشنل ایشوز ہوتے ہیں, یہ میری خود کی ہاں بالکل, اس میں کوئی جن تو نہیں نکلے گا اس کے اندر سے. اس میں صرف فلاور ایسنس ہے, ایک ڈراپر کے ساتھ آپ کو ملے گی. یہ ایڈیبل ایسنسز ہوتی ہیں, یہ آپ کو لینی کھا سکتے ہیں. ہاں
تو اس میں آپ کے سچویشن کے حساب سے ایک پرٹیکولر یہ ان کے لیے کام نہیں کرے گا کیونکہ یہ صرف میرے لیے بنا. اچھا ہاں یہ پرسنلائزڈ ہمارے پاس اوور 32 ملین کمبینیشنز ہوتی ہیں. نہیں اچھا ہے, اگر میں لگاؤں کیا پتا میں کتابیں لکھنے بیٹھ جاؤں. تو اگر فار ایگزامپل یہ میری کمبینیشن ہے, مجھے تھوڑا تھکاوٹ وغیرہ لگ رہی تھی تو اس کے لیے ہاں بالکل اس پہ آپ کا نام ہوگا اور آپ کے لیے جو آپ کا اسپیسیفک ایموشن ہوگا جس کے ساتھ آپ ڈیل کر رہے ہیں اس ایک کے لیے وہ ایک ریمیڈی لگے گی. اور دس ون باٹل Oh, it has given me amazing results. Wonderful. बहुत amazing. Works for children, works for pregnant women, works for old people. Very good. It has given me tremendous results like nothing else has. Wonderful. اور آپ نے خیر آج کا موضوع اتنا دلچسپ تھا ہمارے لیے اور ناظرین کے لیے کہ جو آپ کا وہ پڑھائی لکھائی کا سفر ہے اس کو ہم نے بہت مختصر کر دیا. اب جب وہ آتھر بننے کے سلسلے کو آپ نے شروع کیا تھا اس کے بعد آپ نے اس کی پڑھائی لکھائی کی باہر دہلی سے جامعہ ملیہ سے جی جامعہ ملیہ سے اور نیشنل انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ڈیولپمنٹ میں I was the first person in and still am the first person in J&K who has specialized in child psychology from National Institute of Child Development. دہلی میں رہی ہیں آپ کا کلینک وہاں پر تھی, اب الٹیمیٹلی آپ یہاں آئی ہیں اپنے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے اینڈ آئی ایم شیور کہ کافی لوگ آپ کے پاس آ کر ذریعے مشورے حاصل کریں گے اور ان کی ضرور مدد ہو جائے گی. آخر پر آپ کے لیے یہ میری گزارش ہوگی کہ کوئی خاص پیغام عام لوگوں کے لیے سائیکالوجیکل ایشوز کے حوالے سے, ذہنی صحت کے حوالے سے. میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر کسی کو لگ رہا ہے کہ ان کو کوئی ڈیفیکلٹی ہے تو ہیلپ لینا, سائیکالوجسٹ کے پاس جانا کوئی شرم کی بات نہیں. ہم سب کو کوئی نہ کوئی پرابلم ہے جس کے لیے ہمیں کسی نہ کسی کی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے. جب ہم خود ایک پکچر کے فریم میں ہوتے ہیں ہمیں پوری پکچر سمجھ نہیں آتی, ہمیں ایک آؤٹ سائڈ پرسپیکٹو سے ہی جب کوئی دیکھتا ہے اس کو سمجھ آتا ہے. تو اس کو ڈیلے نہ کریں کہ میں خود کر لوں گا, ہو جائے گا, آپ کی زندگی ایسے نکل جائے گی اور you'll just be where you are اور یہ کھنچتا جائے گا. تو پراپر ٹائم پہ ہیلپ لیں. اور دوائی صرف ایک ذریعہ ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف دوائی لے کے ٹھیک ہو سکتے ہیں, وہ صرف ایک ٹول ہے. اس کے علاوہ کافی سارے ٹولز ہیں جو آپ کو اس میں ہیلپ کرے گی. سالوں سال تھیراپی میں کوئی نہیں رہتا ہے, کچھ ٹائم کے لیے ہیلپ لیں اور اپنی ویل بینگ کو بڑھائیں. خود پہ ظلم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. بہت خوب. مجھے لگتا ہے کہ یہ جو پیغام ہے بڑا کمپیکٹ اور فوکسڈ تھا, اور جو لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں یا جو دیکھیں گے بعد میں جب یوٹیوب پہ جائے گا, اظہر بار بار اس کا تذکرہ کرتے ہیں اور یہ پروگرام بعد میں بھی دیکھا جاتا ہے, اور جن کو مجھے لگتا ہے کہ آج کا پروگرام جو ہر کسی کے لیے ریلیونٹ ہے, ہر ایج کے بندے کے لیے ریلیونٹ ہے. اور جاسندہ کی جو نصیحتیں ہیں, مشورے ہیں اور ان کی جو باتیں ہیں وہ قابل عمل ہیں. ہمیں اپنی زندگی, اپنی صحت اس سے بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. جاسندہ آپ کا بہت بہت شکریہ. Thank you so much for having me. Thank you Jacinda. We wish you best of luck. Thank you so much. ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ. گڈ مارننگ جن کے پروگرام کے آج کے شمارے میں آپ ہمارے ساتھ جڑے. ڈاکٹر جاوید صاحب کا بھی بہت شکریہ ہمارے ساتھ رہے, اور بچوں کو ڈھیر سارا پیار, بزرگ اور خواتین کا احترام اور اکرام دیو. میں ڈاکٹر جاوید سے اجازت بھی ہوتی تھی تو خدا صاحب. سیمنٹ دل سے بناؤ.